अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि अल्लाह के फजल करम से आप लोग खैर खैरियत के साथ होंगे और जहाँ रहें खुशबाद रहें, हंसते मुस्कुराते रहें। अल्लाह पाक आपको हर दुख तकलीफ मुसीबत परेशानी बीमारी से महफूज रखे, आमीन सुम्मा आमीन। देखें, ज़िंदगी 4 दिन की है। कोई पता नहीं है कि आज हम हैं कल हम नहीं होंगे। आज हम तंदुरुस्त और तवाना हैं, खुद को बहुत फ्रेश महसूस करते हैं, लेकिन आने वाले पल में हमें नहीं पता कि हमें कौन सी बीमारी आ घेरेगी। हम हंसते मुस्कुराते हैं पर हमें सारी ज़िंदगी का रोने भी पड़ सकता है। इंसान कुछ भी नहीं है। मैं कहती हूँ कि एक पानी के ऊपर जो बुलबुला होता है ना, उससे भी इंसान की गया गुजरा है, लेकिन आजकल कोई समझता भी नहीं है इसके बारे में, ना ही कोई अंदाज़ा लगाता है। बस यही लोग कहते हैं हमें तो नहीं, हम तो अभी जवान नहीं, हमें तो अभी कुछ नहीं होगा। लेकिन बहुत ज़्यादा अफसोस होता है ऐसे लोगों पे, ऐसे व्लॉगर्स पे जो आजकल में भूल बैठे हैं नौजुबिल्ला अपने खुदा को मेकअप करके तैयार होके लोगों से पूछती हैं कि हम कैसे लग रहे हैं। अब देखें कि यहाँ पे बहनें भी हमारी वीडियो देखती हैं और भाई भी हमारी वीडियो देखते हैं। अब हमारे लिए वो भाई जो है ना वो ना मेरे में, अब हम अगर बोलते हैं कि हम कैसे लग रहे हैं तो इसमें उनका कसूर नहीं है, वो गुनहगार नहीं होंगे। सबसे ज़्यादा कौन गुनहगार होगा? हम खुद, क्योंकि हम लोग जो तवज्जो नहीं हम पे देते, हम लोग खुद उनको कहते हैं हम कैसे लग रहे हैं। गलती मर्दों की है, मर्दों ने अपनी औरतों को बेपर्दा कर दिया है। तो आज मैंने जब वीडियो एक देखी है मुझे बहुत ही ज़्यादा दुख हुआ है, क्योंकि वो भी हंसती मुस्कुराती एक औरत है और छोटे छोटे उसके बच्चे हैं। आप यकीन करें ना, जब उसकी मैंने वीडियो रात को देखी है, पहले मैंने भी उनके लिए वीडियोस बनाई थी, क्योंकि उनके झूठ पे मैंने वीडियो बनाई थी। आप लोगों को अंदाज़ा है कि मैंने कभी किसी के खिलाफ खुद से कोई बात नहीं की है। उन्हीं की वीडियो देखकर फिर मैं अपना पॉइंट ऑफ व्यू दे रखती हूँ आप लोगों के सामने कि ये बात मेरी सही है या गलत है। आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में बताएं, नेगेटिव कमेंट्स करें, आप जो जैसे भी कमेंट्स करें मोस्ट वेलकम। लेकिन मैं अपना पॉइंट ऑफ व्यू की बात करती हूँ कि मुझे उसकी ये बात अच्छी नहीं लगी है। इस तरह से नहीं, इस तरह की बात करनी चाहिए। झूठ आप लोग क्यों बोलते हो? जिस काम से हमारे अल्लाह और रसूल ने मना फरमाया आप लोग उसको क्यों प्रमोट करती हो? मेरी व्लॉगर से बस यही शिकायत है। औरतें, अगर आप लोग व्लॉगिंग करती हो लेकिन एक दायरा कार में रह के करो। आप लोग पर्दे में रह के भी व्लॉगिंग कर सकती हो। अगर आप मजबूर हो, आपने ये काम करना है, तो आप पर्दे में रह के भी काम कर सकती हो। कोई बंदा आपको गंदी नज़र से नहीं देखेगा, बल्कि आपको देखकर नजरें ही झुक जाएंगी और आपकी लोग इज्जत करेंगे। लेकिन ख़त्म हो चुका है आजकल ये एहसास। आजकल बस बेपर्दगी को, फहाशी को फैलाया जा रहा है। जितने हम लोग तैयार होकर खूबसूरत नज़र लोगों को आएंगे, इतने ही हमारी वीडियोस में व्यूज़ आएंगे, इतने ही हमें लोग पसंद करेंगे। लेकिन नहीं, ये दुनिया चंद दिन की है। हमने ये दुनिया छोड़कर, ये जहां छोड़कर दूसरे जहां भी जाना है। तो आगे बढ़ने से पहले आप लोगों से छोटी सी रिक्वेस्ट होती है कि चैनल पे फर्स्ट टाइम आए तो सब्सक्राइब भी करते जाएं, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, बेल आइकन को ऑल पे प्रेस करें ताकि नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको उसी टाइम मिल सके। तो देखें कि जैसे आजकल जला रही मेयर है ना, तो उस को देखकर हम लोग यही कहते हैं ना कि आजकल फहाशी जो है ना ज़मीन से छोड़कर ज़मीन आसमान तक पहुंच गई है। क्योंकि कोई भी इस तरह का तसव्वुर भी नहीं कर सकता है कि एक दिन किसी की फौतगी हो जाए, दूसरे दिन वो ढोल बाजे ताशे बजाता हुआ इंजॉय करे, मेकअप करे, नए कपड़े पहने, मरने वाले को भूल जाए कि कोई था। ये लोगों को दर्श दे, आज हमें, कल हम भी नहीं चले जाएंगे, हमें भी लोग भूल जाएंगे। ये एक होती है रवायत जो आप लोगों के ख़ानदान में चली आ रही है। आज आप हो, आज आप अपने बड़ों को भूल गए हो ना, मकाफाते अमल आएगा, कल आपके भी बच्चे जो है ना वो आपको भूल जाएंगे, क्योंकि आपने अपने बड़ों की जो रिस्पेक्ट की थी ना वही आपको मिलेगा। तो आज मैंने जो वीडियो बनाई है वो मारिया बिलाल के लिए है। शायद आप लोगों ने भी उनके व्लॉग्स देखे होंगे, आप जानते होंगे। तो मारिया की पहले भी वीडियोस आती रही हैं, बिलाल भाई की भी आती रही हैं। वो लोग भी झूठ बोलते रहे हैं, हर बात पे झूठ, हर वीडियो का कंटेंट झूठ पे। लेकिन कल जब मैंने मारिया की वीडियो देखी, यकीन माने ना, तो मैं उसके साथ रोई हूँ। मुझे इंतहाई दुख हुआ है, क्योंकि ये बीमारी अपने प्यारों को हमसे जुदा कर देती है और मैंने भी अपनी माँ को खोया है। इसी वजह से जब मैंने सुना कि मारिया ने ये बोला है ना, आप यकीन करें कि मेरा दिल नहीं चाह रहा था ना कि मैं उसकी पूरी वीडियो भी देखूं।
ابھی بھی میں بات آپ سے کر رہی ہوں لیکن مجھ سے صبر نہیں ہو رہا ہے. میں کہتی ہوں کہ میں اپنا دل کا بوجھ ہلکا کروں نا، اور میں بھی دہاڑے مار مار کے روؤں، کیونکہ مجھے بھی جب ایسے پتہ چلا تھا نا تو میرے بھی پاؤں تلے سے زمین نکل گئی تھی. مجھے بھی ایسے پتہ چلا جیسے آسمان میرے سر پہ گر گیا، کیونکہ میں اپنی امی سے بہت ہی زیادہ اٹیچ تھی، ابو اور امی دونوں سے تھی، اور وہ بھی مجھ سے زیادہ کرتے تھے. لیکن جب میں نے سنا تھا، پھر ڈاکٹر کے پاس گئے، ڈاکٹر نے کہا تھا کہ آپریشن کے بعد یہ آلموسٹ جو ہے نا، یہ والی سارہ تقریباً یہ ختم ہو جاتی ہے. لیکن جس پہ انسان کی بس موت لکھی ہوتی ہے نا وہی ہوتا ہے. ماریہ کو میں نے دیکھا، ماریہ بھی کہہ رہی تھی شاید اس کو جو بھی ہے نا انفیکشن کس جگہ کا ہوا تھا، یوٹرس میں اس کا تھا، اور بچے کے جب ہوا تھا تو اس کے بعد ان لوگوں کو ختم کروا دینا چاہیے تھا. جب تھوڑا سا تھا تو یہ اس کے ہسبینڈ کی اور ماریہ کی غلطی ہے، تبھی آپ لوگوں نے آپریشن کروا کے نا وہ سارا کچھ ختم کروا دینا تھا، لیکن انہوں نے نہیں کروایا. بعد میں بھی بچہ ہوا آپ لوگوں کے سامنے، ماریہ کا بچہ ہے چھوٹا، نہیں پتہ چل رہا اس بچے کی ایج کتنی ہے، کیونکہ وہ بہت زیادہ کمزور بچہ ہے. اس کے بعد ماریہ کو میں یہی کہوں گی کہ اللہ کرے کہ یہ بیماری اس کے نہ ہو، اور اگر ہے تو اللہ پاک اس کو شفائے کاملہ و عاجلہ عطا فرمائے، آمین. میں آپ لوگوں سے بھی کہتی ہوں کہ آپ لوگوں نے بھی بہت زیادہ دعا کرنی ہے اس کے لیے، کیونکہ اس کے چھوٹے چھوٹے بچے ہیں، اور اللہ پاک سے دعا کرتے ہیں کہ بچوں کو اپنے ماں باپ نصیب کرے، اور بچوں کے سر پر اپنے ماں باپ کا سایہ ہمیشہ سلامت رکھے. اللہ پاک کسی کی ماں جدا نہ ہو، کسی کا باپ جدا نہ ہو، کیونکہ اس کے بعد جو زندگی ہے نا وہ اولاد کے لیے کوئی زندگی نہیں رہتی ہے، ایک جہنم بن جاتی ہے. زندگی تو ہم جیتے نہیں ہیں، ہم زندگی بس گزارتے ہیں، کیونکہ جو زندگی ہم جیتے ہیں نا وہ ماں باپ کے ساتھ ہوتی ہے، لیکن بعد میں جو زندگی ہمیں ملتی ہے نا، ماں باپ کے بعد جو زندگی ہوتی ہے نا وہ صرف گزاری جاتی ہے، وہ جی نہیں جاتی ہے. جیتی تو وہ ہے نا جو مزے سے انجوائے ہم کرتے ہوئے زندگی کو گزارتے ہیں، لیکن یہ پل ہم بس گزار رہے ہوتے ہیں. کیونکہ وہی ہے کہ جانے والے کے ساتھ کوئی مر تو نہیں جاتا، لیکن جو چلے جاتے ہیں نا پھر انہیں بھول بھی نہیں سکتے ہم. تو ماریہ کی جب میں نے باتیں سنی ہیں تو اس نے کہا کہ میں نے کبھی کسی سے نہیں مانگا، میں صرف یہ کہہ رہی ہوں کہ مجھے چھوٹے چھوٹے میرے بچے، اس کے لیے آپ بہت زیادہ دعائیں کریں. یہ پروسیس جو ہے نا وہ بہت زیادہ سخت ہوتا ہے، کیمو تھراپی، فزیو تھراپی. اس کے بعد جب کیمو کی جاتی ہے نا تو میں سمجھ سکتی ہوں نا کہ انسان کو کتنا دکھ اور کتنا درد ہوتا ہے. اللہ پاک سے میں دعا کرتی ہوں کہ اللہ پاک نے میری امی تو مجھ سے چھین لی تھی، لیکن ان بچوں کی ماں جو ہے نا وہ ان بچوں سے اللہ پاک نہ چھینے. آپ بھی دعا کریں، میں بھی نماز پڑھ کے ماریہ کے لیے دعا کروں گی. کچھ لوگوں نے کہا ہے کہ ہو سکتا ہے کہ ماریہ اپنی ویوز کی خاطر یہ کر رہی ہو، لیکن پلیز اگر ایسی بات نہیں کریں، کیونکہ کوئی بھی بندہ اس طرح نہیں کر سکتا. اگر اس نے کیا تو پھر بعد میں دیکھی جائے گی کہ انہوں نے کیا، یا ابھی جو ویڈیو آئی ہے میں اسی پہ اپنا ریویو دے رہی ہوں، کیونکہ مجھے بہت زیادہ دکھ ہوا ہے. ابھی ماریہ نے نہیں کہا کہ بلال کی بھی دوسری شادی ہوئی ہے، اس کی بیوی موجود ہے، اور میرے بچوں کی ماں کوئی نہیں ہے. آج ماریہ نے کوئی ایسی بات نہیں کی. اس سے مجھے پتہ چلتا ہے کہ واقعی جو ہے نا ماریہ کی رپورٹ میں ایسا کچھ ہے، اس نے اپنی رپورٹ بھی دکھائی ہے. تو دیکھیں کیا ہے زندگی میں. آج آپ لوگ عورتیں بال کھول کر میک اپ کر کے آپ سب لوگوں کو اپنا آپ شو کرتی ہو، لیکن ہمیں پتہ ہے کہ آنے والی زندگی میں ہمارے ساتھ کیا کچھ ہوگا، ہماری زندگی میں کیا لکھا جا چکا ہے. ہم لوگوں نے نا آج تو حقیقی معنوں میں یہ پتہ چلا نا کہ واقعی کوئی زندگی کا پتہ نہیں ہے. ہنستی مسکراتی اس کی ویڈیوز آتی تھی، میں دیکھتی تھی، ہیٹرز کو جواب دیے جاتے تھے جو لوگ اس کے لیے ویڈیوز بناتے تھے. تو کراچی وہ چلے گئے تھے، اپنا علاقہ چھوڑ کر، لاہور چھوڑ کر وہ کراچی چلے گئے تھے. شاید اسی وجہ سے اس کے ہسبینڈ کو پتہ ہوگا. اللہ پاک اس کو صحت دے. اسی کے ساتھ اجازت چاہتی ہوں. اللہ حافظ.